अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के जीत के आने के बाद अमेरिकन डीप स्टेट परेशान है, हकीकतन वो परेशान है। और वहाँ पर ख़ास तौर पर जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स एक पावरफुल किस्म का बना हुआ है, जिनको जंगें सूट करती हैं, वो चाहते हैं कि वहाँ पर दुनिया में जंगें चलती रहें और असलहा बिकता रहे, वेपन्स बिकते रहें। तो वो जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स के बेनिफिशरी हैं वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अब ट्रंप के आने से भी पहले जो बड़ी जंग एक चल रही है यूक्रेन के अंदर, जिसमें अरबों डॉलर्स, कई 100 अरब डॉलर्स लग चुके हैं अमेरिका के, और ये सारे के सारे जो पैसे हैं अमेरिका और वेस्ट के अंदर जो असलहा बनाने वाली कंपनियां हैं उनकी जेबों में गए हैं। तो वो बहुत ज़्यादा परेशान है और उनकी परेशानी फेक न्यूज़ के अंदर भी हमें साफ तौर पर नज़र आ रही है। बड़े बड़े न्यूज़ आउटलेट्स, बड़े बड़े क्रेडिबल न्यूज़ आउटलेट्स भी इन दिनों ऐसी ऐसी खबरें लगा रही हैं जिनका कोई बेस नहीं है। मिसाल के तौर पर आप ये देखिए कि एक झूठी खबर पिछले दिनों फ्लोट की गई मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर। सारे के सारे तकरीबन जो वेस्ट के बड़े न्यूज़ आउटलेट्स हैं उनके अंदर एक झूठी खबर ये फ्लोट की गई कि डोनाल्ड ट्रंप ने कोई धमकी शमकी दी है रशिया को कि ये जो आप ऑफेंसिव है वहाँ पर आपका, इसको स्लो डाउन करिए, तेज़ी की तरफ मत लेकर जाइए। इस तरह की कोई खबर उन्होंने लगाई। मिसाल के तौर पर चंद न्यूज़ आउटलेट्स आपको दिखाता हूँ, वैसे तकरीबन सारे ही जो बड़े न्यूज़ आउटलेट्स हैं उन्होंने ये खबर लगाई हुई है। एक्सोएस न्यूज़ ने रिपोर्ट किया, ट्रंप वांट्स प्यूरिन इन कॉल नॉट टू इंटेंसिफाई वॉर इन यूक्रेन। यानी ट्रंप ने फोन किया प्यूरिन को और उसके अंदर एक धमकी लगाई उन्होंने। उसके बाद यूएसए टुडे, ये भी बड़ा न्यूज़ आउटलेट है, ट्रंप एडवाइज्ड प्यूरिन not to escalate war with Ukraine. President-elect Trump has criticized the scale of US military and financial support for Ukraine, vowing to end the war quickly without saying how. और उसके बाद फिर NBC न्यूज़ देखिए, Trump reportedly called Putin, warning him not to escalate Ukraine war. अच्छा, इन सब बातों का असर क्या निकला है? ये तो एक झूठा एक आप कह लें कि फलसफा पेश करने की कोशिश की गई दुनिया के सामने कि जी ट्रंप जो है उसकी पॉलिसीज़ में कोई यूक्रेन वॉर के हवाले से कोई सॉफ्टनेस है। इस तरह का एक इंप्रेशन मिल रहा है ना, प्यूटिन को फ़ोन करके वार्निंग दे रहे हैं। इसका मतलब है कि ट्रंप की पॉलिसीज़ में कुछ सॉफ्टनेस नज़र आ रही है। ये पोर्ट्रे करने की कोशिश की गई इन तमाम मीडिया आउटलेट्स की जानिब से, लेकिन वहाँ से डिनायल आ गया, वहाँ से रशिया से आ गया है डिनायल। और रशियंस ने कहा कि हमने तो ऐसी कोई बात ही नहीं की, कोई फ़ोन कॉल हुई ही नहीं है। कौन सी फ़ोन कॉल? किसी किस्म की कोई फ़ोन कॉल नहीं हुई ट्रंप और प्यूरिन के दरमियान, बल्कि उल्टा हुआ यह है कि रशिया ने अपना जो ऑफेंसिव है, अपने जो हमले हैं और तेज़ कर दिए हैं। आखिरी ओवर चल रहे हैं ना T20 मैच के, वो भी स्लोग मार रहे हैं यूक्रेन वाले, ये भी स्लोग मार रहे हैं। उस दिन यूक्रेन वालों ने कोई मॉस्को के ऊपर 34 ड्रोन्स भेजे, हमला किया, सबसे बड़ा हमला जब से जंग शुरू हुई है तब से लेकर सबसे बड़ा हमला यूक्रेन ने उस दिन किया है मॉस्को के ऊपर। वो सारे के सारे ड्रोन्स जो थे तकरीबन वो तो धपड़दूस कर दिए रशियन एयर डिफेंस सिस्टम्स ने। लेकिन जवाब में फिर इन्होंने भी कोई 140 से ज़्यादा कहा जा रहा है कि ड्रोन्स रशियंस ने भी मारे हैं। NBC न्यूज़ की ज़रा खबर देख लीजिए, 10,000 से ज़्यादा जो ट्रूप्स हैं वो कुर्स्क के इलाके में उन्होंने डिप्लॉय किए हैं रशियंस ने। NBC न्यूज़ कहता है कि रशिया मासेस टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ ट्रूप्स फॉर ऑफेंसिव टू रीटेक कुर्स्क, यूक्रेन सेज। यानी उधर से फेक न्यूज़ की मशीनरी एक्टिव है कि ट्रंप फ़ोन करके बोल रहा है कि जी डीएस्केलेट करो, जो है इंटेंसिटी कम करो, लेकिन यहाँ से देखें जवाब क्या दिया रशियंस ने, और ज़्यादा तेज़ कर दिया हमले। अच्छा, इसमें वो नीचे लिख रहे हैं बाय द वे NBC वाले कि दी क्रेमलिन डिनाइड दैट प्रेसिडेंट इलेक्ट डोनाल्ड ट्रंप हैड स्पोक विद रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन आफ्टर हिज इलेक्शन विक्ट्री। तो उन्होंने इसको रिजेक्ट किया है ना। सवाल यहाँ पर ये पैदा हो रहा है कि ट्रंप कैसे ये वॉर ख़त्म करेगा। इस हवाले से मुख्तलिफ ऑप्शंस पे हम बात करते रहे, लेकिन ज़रा आज नेटो का एक फॉर्मर कमांडर है उसकी आपको असेसमेंट दिखाता हूँ कि वो क्या समझता है कि किस तरह से ये जंग ख़त्म हो सकती है। ये जो कमांडर है इनका नाम है जेम्स स्टर्विलिस और इनको पढ़ा जाता है वेस्ट के अंदर, इनकी जो प्रेडिक्शंस हैं उन पर गौर किया जाता है। न्यूज़ वीक ने इनके हवाले से कुछ कहा है, वो ज़रा देख लीजिए। कहते हैं फॉर्मर नेटो कमांडर प्रिडिक्ट्स हाउ प्यूरिन्स वॉर इन यूक्रेन विल एंड। कैसे एंड होगी उस पर वो कोट करते हुए उनको कहते हैं जेम्स साहब को कि व्हाट आई होप ही डज एंड आई थिंक ही विल इज पुट प्रेशर ऑन बोथ साइड्स टू गेट टू द नेगोशिएशन टेबल एंड इट कम्स आउट काइंड ऑफ लाइक द एंड ऑफ द कोरियन वॉर। Michael, which is to stay, Putin, unfortunately, but in a real world, will end up with about 20% of Ukraine, the chunk that he currently holds. But the rest of Ukraine
the 80%, all those resources, vast majority of the population, they stay democratic free. اور آگے وہ کہتے ہیں کہ یہ added that Ukraine will also get a path to NATO probably 3 to 5 years realistically. It's not the worst outcome in the world. Now کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ میرے خیال سے یہ طفل تسلی ہے، اپنے دل کو تسلی دینے والی بات ہے. سبز باغ دکھا رہے ہیں خود کو کہ نیٹو میں بھی آ جائیں گے، یہ 20% لینڈ لے لے گا رشیا، تو اس طرح سے یہ جنگ ختم ہوگی. آئی تھنک یہ ٹوٹلی غلط جج کر رہے ہیں، اس کو ٹوٹلی مس ریڈ کر رہے ہیں. نیٹو کے یہ جو کمانڈر صاحب ہے، ٹوٹلی ایسا ہونے ہی نہیں جا رہا. بھائی یہ جنگ کیا رشیا نے زمین کی وجہ سے کی تھی؟ بتائیے، زمین کی وجہ سے کی تھی؟ ان کے خود کے پاس کیا زمین تھوڑی؟ دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے ایریا کے حساب سے، ان کو زمین چاہیے؟ واٹ از دس نان سینس؟ زمین کے لیے تو ہوئی ہی نہیں ہے یہ جنگ، تو کیا زمین لے کے رشیا چپ کر کے بیٹھ جائے گا؟ اٹس ناٹ گونا ہیپن. اصل میں یہ جنگ کیوں ہوئی تھی؟ نیٹو کی ایڈوانسمنٹس کو روکنے کے لیے ہوئی تھی. رشینز نہیں چاہتے تھے، یعنی زیلنسکی جا رہا تھا نیٹو کے اندر، رشینز نہیں چاہتے تھے کہ ان کے اس بارڈر کے اوپر جو کہ حساس بارڈر ہے، یہاں پر نیٹو کے ٹروپس آ کے بیٹھ جائیں، وہ نہیں چاہتے تھے. اسی لیے اس پاسبلٹی کو ختم کرنے کے لیے رشینز نے ایڈوانسمنٹ کی تھی. تو اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی 3 سے 5 سال کے اندر وہ نیٹو میں آ جائیں گے، تو جنگ یہ ہوئی کیوں ہے بھائی؟ کیوں ہوئی ہے پھر؟ رشیا کا تو آبجیکٹو حاصل نہیں ہوگا نا، اس کا مطلب ہے اگر یوکرائن نیٹو کے اندر جائے گا تو رشیا کا آبجیکٹو حاصل نہیں ہوگا. تو یہ آؤٹ آف دا ایکویشن ہے. اور رشیا جو ہے پاورفل پوزیشن میں ہے، ان کے پاس ایک بڑا علاقہ موجود ہے یوکرائن کا، تو دے کین ڈکٹیٹ دیئر ٹرمز. آئی تھنک یہ جو اسیسمنٹ ہے ٹوٹلی غلط اسیسمنٹ ہے، اور اس میں کوئی وزن نہیں ہے. نیٹو کی ممبرشپ نہیں ملے گی یوکرائن کو، اور یہ پرائم کنڈیشن ہوگی، بنیادی کنڈیشن ہوگی. جب یہ ٹیبل پہ بیٹھیں گے نا تو یہ بنیادی کنڈیشن ہوگی. نا اس کو پرماننٹلی ختم کرواتا ہے پیورن، یا اس کو 20 سال آگے کرواتا ہے، دیٹ وی نیڈ ٹو سی. مطلب 20 سال کے بعد کیا نقشہ ہوگا، نیٹو رہے گی بھی نہیں رہے گی، کیا پتا. ابھی سے ہی دیکھیں اس کے فیوچر کے اوپر کوسچن مارک ہے نا. ٹرمپ نے کئی مرتبہ کہا ہوا ہے کہ صرف ہم ان ملکوں کو پروٹیکٹ کریں گے نیٹو کے اندر، کیونکہ نیٹو کا سب سے بڑا فائنینسر امریکہ ہے، سب سے زیادہ پیسے اور ویپنس انہی کے لگتے ہیں نیٹو کے اندر. ایک بڑا بوجھ جس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے امریکہ کے اندر بہت سارے سیکٹرز کی جانب سے، انکلوڈنگ یہ جو ٹرمپ ہے، وہ بوجھ کنسیڈر کرتا ہے اس کو کہ یہ برڈن ہے ہمارے اوپر. تو 20 سال کے بعد نیٹو کی کیا شکل ہوگی، ٹرمپ اس کو کس حال میں لا کر چھوڑے گا، یہ بھی کلیئر نہیں ہے. تو کم سے کم میرے خیال سے ایک گیپ لے گا پیورن ان نیگوسیشنز کے اندر کہ 20 سال تک تو یوکرائن نے نیٹو کا نام ہی نہیں لینا. اس کنڈیشن سے کم پہ میرا نہیں خیال کہ یہ مانے گا. آئیڈیلی تو وہ یہی چاہے گا کہ بالکل ہی گارنٹی مل جائے کہ فیوچر میں کبھی بھی یوکرائن نیٹو کے اندر نہ جائے، لیکن یہ گارنٹی ملنا تھوڑی سی مشکل نظر آ رہی ہے. کبھی بھی پہ کوئی بھی سرٹنلی نہیں کہہ سکتا. تو میرے خیال سے کوئی ٹائم لیمٹ ہو سکتا ہے کہ ایگریمنٹ کے اندر ڈال دی جائے کہ اتنے سال تک یوکرائن نیٹو کو اپروچ نہیں کرے گا. اٹ از کوائٹ پاسبل. تو اس ٹرم کے اوپر میرے خیال سے بگننگ ہوگی، اور باقی یہ جو علاقہ انہوں نے لیا ہے یہ علاقہ بھی واپس نہیں کریں گے، رشینز واپس نہیں کریں گے. کیٹاگوریکلی انہوں نے اس پہ کہا ہوا ہے کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ریٹرن بیک دیز ایریاز. اور آبویسلی انہوں نے ہزاروں اپنے فوجی گنوائے ہیں اس علاقے کو لے کر، تو وہ ان فوجیوں کی جو موت ہے اس کو بیچیں گے نہیں، یہ علاقے واپس نہیں کریں گے. آئی ڈونٹ تھنک سو. تو سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ پھر بلی کا بکرا کون بنے گا؟ یہ تو ٹوٹلی ون سائیڈڈ ایگریمنٹ ہوگی نا. کون بنے گا؟ جناب زیلنسکی صاحب جو ہے نا، آخر میں سارا کا سارا ملبہ اس کے اوپر گرے گا. یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں، سارا کا سارا آخر میں کسی نہ کسی کے اوپر تو ڈالنا ہے نا. یہ سارا ملبہ کسی کے اوپر تو ڈالنا ہے نا. اس کے اوپر ڈالیں گے، زیلنسکی کے اوپر ڈالیں گے. آسان ہے نا. دیکھیں ملکوں نے تو چلنا ہے نا، ملک تو اور لوگ تو رہیں گے اپنی جگہ پہ، تو انہوں نے تو چلنا ہے، ان کا تو فیوچر ہے. لیکن یہ ساری کی ساری جو ہیومیلیشن ہوگی وہاں پر نیگوسیشن ٹیبل کے اوپر، اس کا ذمہ وار کسی ایک شخص کو تو ٹھہرانا ہے، اور وہ میرے خیال سے یہ زیلنسکی کو ٹھہرائیں گے، کیونکہ بائیڈن کو تو نہیں ٹھہرا سکتے. جس کے دور میں یہ جنگ شروع ہوئی اور جس کے دور میں یہ جنگ اتنی زیادہ ہائپ پہ پہنچی، اسلحہ ویپنس ملتا رہا، وہ تو نہیں کریں گے اس کو. نہ ہی ویسٹ کے دوسرے لیڈران کو یہ مورد الزام ٹھہرائیں گے. آخر میں بچے گا ایک ہی شخص، اور وہ زیلنسکی صاحب ہے، اور یہ سارا کا سارا انہی کے کھاتے میں جائے گا. یہ جو بھی نیگوسیشن ٹیبل پہ نقصان ہوگا یوکرائن کو، زیلنسکی کے کھاتے میں جائے گا.